टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। खुदाबंद यीशु मसीह के पाक मुकद्दस जलाली और अफजल तरीन नाम में नाजरीन और सामईन, नवीद मलिक खुदावंद का छोटा सा खादम आपकी खिदमत में आदाब बजा लाता है। मैं अपने दिल की गहराइयों से खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं कि मेरे जीवन में एक बार नहीं कई बार खुदावंद मौके फराहम करते हैं कि मैं आपके साथ मिलकर कलामे खुदा की अनमोल और गहरी और खूबसूरत बातों को सीखने वाला हो सकूं। और जैसा कि आप जानते हैं कि इन दिनों में मैं खुदावंद यीशु मसीह के सलीबे कलवरी पर कहे गए उन 7 कलमात पर यके बाद दीगरे बात करता हूं, रोशनी डालता हूं। और आप जो मेरे साथ ऑनलाइन होते हैं, यकीनन आप इन कलमात के वसीला से बरकत पा रहे हैं। और मैं आपसे यही दरखास्त करूंगा कि खुदारा दूसरों के लिए बरकत का सबब होइए। इन वीडियोस को दूसरों के साथ शेयर करने के जरिया से, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा खजाना है जिससे आप और मैं खूब मुस्तफीद हो सकते हैं। सलीबी कलमात पर बात करते हुए आज मैं आपके साथ 5वें कलमा पर बात करूंगा। इससे पहले हम 4 कलमात पर बात कर चुके हैं कि मसीह खुदावन ने इन 4 कलमात में मुझे और आपको क्या क्या दर्श दिया है। इस 5वें कलमा में आपने सलीब पर बलिदान होते हुए अपने दहन मुबारक से यह फरमाया कि मैं प्यासा हूं। बेहतर होगा कि मैं खुदा के कलाम से हवाला आपकी खिदमत में तलावत कर दूं। और ये मुकद्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई इंजील मुकद्दस और इसका 19 बाब है और इसकी 28 आयत लिखा है। इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा कि मैं प्यासा हूं। याद कीजिए कि इस आयत में लिखा है, इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा कि मैं प्यासा हूं। मसीह सलीब पर दुखों से चूर, जख्मों से चूर है और ये जख्म कोड़ों की बारिश, बैंतों के लगाए जाने, मुख्तलिफ अदालतों में पेशियों के होने और अपनों और बेगानों के छोड़ जाने के दुख तो मसीह को इस वक्त लाहक थे ही। लेकिन इन तमाम दुखों के बावजूद आपकी तवज्जो इस तरफ है कि मेरे इस दुनिया में आने का मकसद क्या है और किताब मुकद्दस मेरी आमद के बारे में और इस मकसद के बारे में क्या कहती है। अब सलीब पर इस 5वें कलमा के अदा करते हुए यूं लगता है कि मसीह को मालूम था कि मेरे साथ क्या कुछ हो रहा है, और वाकई मसीह को मालूम था।
لیکن اب کچھ ایسی بات نظر آتی ہے کہ لگتا ہے کہ جو رومی سپاہی تھے اور مذہبی فریسی اور فقہا اور رومی آفیسرز مسیح کو جتنی ایذا دے سکتے تھے، دکھ دے سکتے تھے، دیا، اور اب لگتا ہے وہ بھی تھک گئے تھے، اور یہاں تک کہ وہ بہت سی باتیں بھول رہے تھے جو مسیح کو معلوم تھی کہ ان باتوں کا ہونا بھی لازم و ملزوم ہے۔ بعض اوقات بہت سارے لوگ ایکٹیویٹیز میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں کہ بہت سارے ضروری عوامل رہ جاتے ہیں، اور یہاں پر خداوند کے پاک کلام میں مجھے یوں نظر آتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح ان دکھوں اور کرب کے عالم میں ان رومی سپاہیوں کو اور ان یہودی مذہبی رہنماؤں کو کچھ یاد دلا رہے تھے کہ ابھی اور بہت کچھ ہے جس کا پورا ہونا ضروری ہے۔ کئی علماء بائبل یوں بیان کرتے ہیں کہ صرف صلیب پر جو کچھ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہوا اور ہو رہا تھا، اس کے تعلق سے تورات، زبور اور نبیوں کے صحیفوں میں لگ بھگ 20 سے 25 نبوتیں اور پیشن گوئیاں تھیں جو پوری ہو رہی تھی۔ صرف مصلوبیت کے وقت کی بات کر رہا ہوں، اور ان میں سے ایک پیشن گوئی زبور 69 یعنی 69 میں ہے، اور اس میں خداوند یسوع مسیح اپنے ستانے والوں سے بات کر رہے ہیں۔ نبوتی روح میں گویا زبور نویس نبوتی روح میں مسیح یسوع کی بات کر رہے ہیں۔ گویا دوسرے لفظوں میں میں یوں کہوں گا کہ مسیح یسوع زبور نویس کی زبان میں پہلے سے ہی یہ نبوت کر چکے تھے، یہ پیشن گوئی کر چکے تھے۔ 69 یعنی 69 زبور کی 21 آیت میں جہاں لکھا ہے، انہوں نے مجھے کھانے کو اندرائین بھی دیا، اور میری پیاس بجھانے کو انہوں نے مجھے سرکہ پلایا۔ انہوں نے مجھے پیاس بجھانے کے لیے سرکہ پلایا، سرکہ دیا ہے۔ یہ پت ملی میں ہے، انتہائی کڑوی چیز جو خداوند یسوع مسیح کو پیش کی گئی ہے اس وقت۔ مسیح خداوند جب یہ کہتے ہیں نا کہ انہوں نے جان لیا، ان کو پہلے ہی سے معلوم تھا، میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ اب یہ سب باتیں پوری ہوئیں تو لگتا ہے ابھی ایک نوشتہ پورا ہونا باقی تھا، جو یہی زبور 69 کی 21 آیت میں پایا جاتا ہے۔ تو پھر مسیح نے کہا کہ میں پیاسا ہوں۔ کیوں یہ کہا؟ تاکہ وہ نوشتہ بھی پورا ہو، کوئی ایسی بات رہ نہ جائے جو میرے حق میں کہی گئی ہے اور وہ پوری نہ ہو۔ مسیح خداوند ان تمام باتوں کی تکمیل کے لیے صلیب کلوری پر اس وقت بلیدان تھے۔ یہ صداقت ہے کتاب مقدس کی جن پر مجھے اور آپ کو غور کرنا ہے۔ اور یاد کیجئے کہ جسم کی ایک خواہش ہے، ایک ضرورت ہے کہ پانی اس کو ملے۔ ایک مفکر نے کہا تقریباً 60 سے 70% ہمارے جسم میں پانی ہے،
اور اگر ہمارا پانی سوکھ جائے تو ہم ختم ہو جائیں گے. ہمارے پانی کا وزن ہمارے بدن کے باقی ہڈیوں اور گوشت سے کہیں زیادہ ہے. اور اسی لیے بعض اوقات ڈاکٹر بچوں کے لیے بھی اور بڑوں کے لیے بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ ڈی ہائیڈریشن کا شکار ہو گیا ہے، یعنی اس میں سے پانی کم ہو گیا، اس کو مزید پانی پلایا جائے. پاکستان میں تو ڈرپس پر ڈرپس انجیکٹ کی جاتی ہے، لیکن مغرب میں ایسا نہیں ہے. وہاں پر نیچرل خوراک، جوس اور پانی پینے کے لیے کہا جاتا ہے. خیر، یہ ایک الگ بات تھی جس پر میں بات کر رہا ہوں. لیکن مسیح جو انتہائی زخموں سے چور تھے، اس عالم میں آپ جب صلیب پر ہیں، جسم تقاضا کرتا تھا کہ آپ کو پانی ملے، لیکن نبوتوں کی تکمیل کا ہونا بھی بہت ضروری تھا، جس سبب سے اب جب آپ کہتے ہیں کہ یہ بھی ہو جائے کہ نوشتہ پورا ہو، کہا کہ میں پیاسا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اگرچہ یہ جسم کا تقاضا تھا مسیح یسوع کا، کیونکہ آپ جسم میں تھے، کہ آپ کو پانی ملے، لیکن ملا کیا، اس پر تو ہم بات کرتے ہیں. لیکن ایک اور اہم ترین بات اس کے پیچھے میرے لیے اور آپ کے لیے جو بڑی غور طلب ہے، وہ یہ ہے کہ بعض اوقات پیاس کا لفظ ہم اپنے معاشرے میں اور اپنے حلقہ احباب میں کئی اور اصطلاحی پہلو، تشبیہی پہلوؤں کے اعتبار سے بھی استعمال کرتے ہیں. مثلا بعض اوقات یہ کہا جاتا ہے وہ اس کے خون کا پیاسا ہے. خون کا پیاسا؟ کیا خون پیا جاتا ہے اور تاکہ اس سے پیاس بجھے؟ نہیں، یہ تو ایک لحاظ سے زہر ہے اگر ہم اس کو پیئیں تو. لیکن خون کا پیاسا ہونا سے مراد کیا ہے؟ انتہائی دشمنی کی انتہا کے لیے یہ ٹرم استعمال کی جاتی ہے کہ وہ اس کے خون کا پیاسا ہے. مسیح کی پیاس تو حقیقی تھی، لیکن میں اس پیاس سے اپنے لیے اور آپ کے لیے روحانی سبق نکالنے کے اعتبار سے کہوں گا کہ مسیح کی پیاس گویا اس وقت ہی نہیں بلکہ آج ہزاروں سال بعد میں بھی جوں کی توں ہے. اگرچہ مسیح مر گئے، دفن ہوئے، جی اٹھے اور وہ آج بھی زندہ ہے، لیکن آپ کی پیاس ابھی تک ویسی کی ویسی ہے. شاید آپ سوچیں کہ ویسی کی ویسی سے کیا مراد ہے؟ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پیاس جسمانی طور پر پانی پینے کی تمنا اور آرزو اور طلب کو بھی کہتے ہیں، لیکن دوسری طرف محاوراتی زبان میں بھی پیاس کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. اور جب میں یہ کہتا ہوں نا کہ مسیح خداوند کی جو پیاس ہے یوں لگتا ہے کہ آج بھی ویسی کی ویسی ہے، یہ میں روحانی پہلو کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں، اور اس کو میں کھولنا چاہتا ہوں کہ اس سے کیا مراد ہے.
میں سمجھتا ہوں کہ مسیح کے اپنے دوست اور احباب مسیح کو چھوڑ گئے. یہودا اسکریوتی جس پر مسیح کا کتنا زیادہ بھروسہ تھا، وہ کیسے 30 سکوں کے عوض مسیحا کا سودا کر دیتا ہے. مقدس پطرس، بعد میں مقدس پطرس کے ذریعہ سے روح القدس کے وسیلہ سے بڑے بڑے کام ہوئے ہیں. مسیح نے دعا بھی کی تھی تیرا ایمان جاتا نہ رہے، لیکن آپ جانتے ہیں کہ اس سے پہلے پطرس نے بھی 3 بار مسیح یسوع کا انکار کیا تھا. سایہ صلیب تلے ماسوا مریم نام کی چند خواتین اور مقدسہ مریم اور مقدس یوحنا کے اور رومی سپاہی اور یہودی مذہبی علماء کے اور کوئی نظر نہیں آتا. سب اپنے اپنے کارن میں مصروف ہو جاتے ہیں. لیکن اب یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ مسیح جب کہتے ہیں میں پیاسا ہوں، روحانی پہلو کے اعتبار سے میں اس کو یوں لوں گا کہ آج بھی وہ پیاسے ہیں. نمبر 1 تو یہ کہ بہت سارے مسیح کے پیارے، مسیح کے محبوب لوگ جو مسیح کے ساتھ چلے تو صحیح، لیکن روحانی طور پر کلوری تک نہیں گئے. راستے میں انہوں نے سفر کو تمام کر دیا. کچھ مسیح کے ایسے منکر ہوئے کہ وہ کسی اور طرف چلے گئے، جن میں نامی گرامی کرکٹ کے کھلاڑی بھی موجود ہیں. ان گمراہ اور برگشتہ اور باغی اور مصرف بیٹوں کے لیے خداوند یسوع مسیح میں وہ جو پیاس ہے وہ آج بھی جوں کی توں موجود ہے کہ وہ واپس آئیں اور مسیح خداوند کی پیاس بجھے. دوسرے نمبر پر کئی ایسے لوگ ہیں جو مسیح کا نام جپتے تو ہیں، لیکن وہ کہیں نظر نہیں آتے. ایسے چھپے رستم ہیں کہ مسیح کے نام کو کیش تو کرتے ہیں، لیکن رہی بات مسیح کی غیروں میں گواہی دینے کی بات، تو اس پہلو کے اعتبار سے وہ روپوش ہو جاتے ہیں. خداوند یسوع مسیح ایسے برگشتہ اور باغیوں کے لیے بھی، اور وہ جو روحانی طور پر ڈسچارج ہو چکے ہیں، خداوند یسوع مسیح چاہتے ہیں کہ وہ ان کے پاس آئیں، ریچارج ہوں، اور مسیح یسوع کی یوں پیاس بجھے، ان کی پہلی سی محبت پھر سے بحال ہو، اور مسیح یسوع کی گواہی وہ جا بجا جا کر دینے والے ہوں. اور اس کے علاوہ میں یوں بھی کہوں گا کہ مسیح خداوند میری اور آپ کی اس محبت کی پیاس آج بھی محسوس کرتے ہیں، جس محبت کی بابت آپ نے فرمایا کہ تم ایک دوسرے سے محبت رکھو جیسی میں نے تجھ سے رکھی، اور یوں لوگ جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو. اگر تو وہ محبت کا عنصر مجھ میں اور آپ میں پایا جاتا ہے تو ہاللویا، لیکن اگر اس محبت کا عنصر مجھ میں اور آپ میں نہیں پایا جاتا تو خداوند یسوع مسیح آج اس محبت کی پیاس اپنے آپ میں محسوس کرتے ہیں کہ کاش کہ میرے لوگ میرے پاس آئیں اور اس ابدی محبت کو جو میں نے ان سے کی ہے
उस कुएं से अपनी मोहब्बत की बकेट भर कर ले जाएं और दूसरों से इस मोहब्बत का इजहार कर सकें। मसीह खुदावन ने नफरतों और कदूरतों और दुश्मनियों का सलीब पर चढ़कर खात्मा कर दिया है। लेकिन अगर मैं और आप आज भी एक दूसरे से वैर रखते हैं, ना कहते हुए अपने अल्फाज और अपने एक्शन से दुश्मनी करते हैं, तो खुदावंद यीशु मसीह आज मेरी और आपकी इन नफरतों और कदूरतों के सबब से प्यासे हैं और वो चाहते हैं कि हम इनका गला दबाकर खुदावंद यीशु मसीह के पास आ जाएं, ताकि वो हमारे दिलों को अपनी मोहब्बत से शराबूर करें और हम हर किसी के लिए अपने दिल में मोहब्बत और प्यार और उन्स रखने वाले हो सके। खुदावंद को यह भी प्यास है तीसरे नंबर पर कि बहुत सारे लोग खुदावंद का नाम जपते हैं, लेकिन रूहानी एतबार से वो ठंडे पड़ गए हैं, मुकम्मल तौर पर वो ठंडे हैं और खुदावंद चाहते हैं कि वो रूहानी तौर पर सरगर्म हो। मुझे ज़बूर 42 की पहली 2 आयात याद आ रही है, लेकिन नसर की सूरत में ज़बूर 42 की पहली 2 आयात में यूं लिखा है, जैसे हरनी पानी के नालों को तरसती है, वैसे ही ए खुदा मेरी रूह तेरे लिए तरसती है। मेरी रूह खुदा की, जिंदा खुदा की प्यासी है। मैं कब जाकर खुदा के हुजूर हाजिर होऊंगा। ज़बूर नबीस कहता है, मेरी रूह खुदावंद के लिए प्यासी है। उसकी प्यासी रूह का अंदाजा करें कि किस कदर वो बेताबी महसूस करता था कि मैं खुदावंद के साथ हम आहंग हो जाऊं। अजीजों, मैं भाई अनिल कांत के गीतों का मुश्ताक हूं, बहुत अच्छे गीत हैं, लेकिन अगर आप और मैं सिर्फ ये गीत गाते रहें कि जैसे हरनी पानी के नालों को तरसती है, वैसे ही खुदावन मेरी रूह तेरी प्यासी है, अगर हम सिर्फ गीत गाते रहें, ये निरा एक म्यूजिक होगा और इसका हमारी रूहानी जिंदगी पर कोई असर नहीं होगा, जब तक कि हम रूह और सच्चाई से खुदावंद के हुजूर ये ना कहें, हां खुदावंद मेरी रूह आपकी प्यासी है, आपके बिना मैं बंजर जमीन की मानिंद हूं, मैं मर जाऊंगा आपके बगैर खुदावंद, मुझे आपकी जरूरत है, बल्कि मैं मुर्दा हूं, इस मुर्दा में जान डालिए और सिद्ध के दिल के साथ, आंसुओं के साथ खुदावंद के हुजूर आए, तो तभी यह मुमकिन हो सकता है। मेरे गीत गाने से कुछ भी नहीं होता, ऐसे ही होगा जैसे आप पानी से भरी हुई बाल्टी फर्श पर उंडेल दें, क्या फर्क पड़ेगा फर्श पर, एक बूंद भी अंदर नहीं जाने देगा। इसलिए लाजिम है कि हम अपनी रूह जान बदन में खुदावंद अपने खुदा की प्यास को महसूस करने वाले हों। मसीह खुदावंद ने अपने लोगों से यह कहा कि तुम जाओ और सब कौमों को शागिर्द बनाओ और जो ईमान लाए उनको बाप और बेटा और रूह कुद्स के नाम से बपतिस्मा दो, सब कौमों को शागिर्द बनाओ।
इस जमीन पर बहुत सारे लोग अभी तक मसीह को नहीं पा पाए, मसीह को कबूल नहीं किया, और मसीह खुदावंद चाहते हैं कि हम उन लोगों के पास जाएं और उन लोगों को मसीह खुदावंद से मुतारफ करवाएं और वो मसीह यीशु के पास आए, अबदी जिंदगी और गुनाहों की मुआफी हासिल करें, फल यीशु मसीह को दे सकें और यूं मसीह यीशु की प्यास बुझ सके। लेकिन अफसोस, अभी तक हमारी नफरतें, मोहब्बत का ना होना, नाफरमानी और इरशाद आजम की तकमील के लिए आगे नहीं बढ़ना, यह वो सिरका है, यह वो पित मिली मैं है जो खुदावंद को नजर करते हैं। खुदावंद को यह नहीं चाहिए, खुदावंद को पानी चाहिए। हम उस शजरे इंजीर की मानिंद हैं कि जब खुदावंद यीशु मसीह गए कि इसमें कोई फल है कि नहीं, तो आपको उस दरख्त में कोई फल तो नहीं मिला, लेकिन हरे पत्ते वाह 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 बहुत थे। मसीह को हरे पत्तों की जरूरत नहीं थी, मसीह फल ढूंढने के लिए गए थे। और अगर मुझ में और आप में वो फल नहीं, आप जानते हैं उस दरख्त को खुदाबंद यीशु मसीह ने हुक्म दिया और वो सूख गया है। यूहन्ना की इंजील के 15 बाब में लिखा हुआ है ना, जो डाली फल नहीं लाती उसको काटा जाता और आग में झोंक दिया जाता है। और मैं समझता हूं कि आज खुदाबंद यीशु मसीह को मैं और आप किस तरह की पित मिली मैं पिला रहे हैं, या हम मसीह खुदाबंद को पानी पिलाते हैं अपनी वफादारी का, दूसरों से मोहब्बत का, नफरतों और कदूरतों का गला घूंटने के एतबार से, दूसरों को मसीह यीशु के पास लाने के वसीला से, दिल से खुदावंद के तालिब होने के जरिया से हम किस तरह से मसीह खुदावंद की प्यास को आज बुझाते हैं, यह मेरे लिए और आपके लिए सोचने का मकाम है। अजीजों, लाजिम है कि हम आज अपनी कमजोरियों का खुदावंद के हुजूर इकरार करें, तौबा करें और मसीह की तरफ रजू लाएं। मैं यह भी कहना चाहूंगा कि इस मुबारक जुमा को या गुड फ्राइडे को 3-3.5 घंटे 4 घंटे कड़कती धूप में बैठना किसी काम का नहीं होगा अगर हम अपनी जिंदगी में तब्दीली ना लाएं। तो कपड़े काले पाओ या चिट्टे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा हमारी रूहानियत पर, जब तक हम पाक रूह को मौका ना दें कि वो मेरी और आपकी जिंदगी में आकर इनकलाब पैदा करे। आइए हम रवायात और ट्रेडिशन से बाहर आ जाएं और खुदावंद यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में अवलियत दें, अपनी कमजोरियों और खताओं का इकरार करें और कहें, खुदावंद मुझे कबूल कीजिए, मुझे नया बना दीजिए, मेरी रूह को ताजगी बख्शिए ताकि मैं आपके लिए जीने वाला हो सकूं। खुदावंद इस कलाम के वसीला से मुझे भी और आपको भी भारी बरकत अनायत फरमाए। गॉड ब्लेस यू।